वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी के लिए विफाकी काबीना का खुसूसी इजलास शुरू हो गया है। इजलास में शिरकत के लिए विफाकी वज़ीर खजाना, नायब वज़ीर आज़म समेत दीगर वुज़रा शरीक हैं। विफाकी काबीना आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ की मंजूरी देगी। विफाकी काबीना से फाइनेंस बिल की मंजूरी लेकर कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे से मुतालिक तजावीज़ की हतमी मंजूरी विफाकी काबीना देगी। विफाकी बजट के बाद सूबाई हुकूमतें भी अपने अपने बजट पेश करेंगी, जिसके साथ ही मुल्क में माली साल 2025-26 के लिए मौशी हिकमत अमली का बाज़ाब्ता आगाज हो जाएगा। बिल्कुल, अगले माली साल के लिए तकरीबन 18,000 अरब रुपए का बजट कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ हमारे नुमाइंदे इस्लामाबाद से मौजूद हैं। उमैर, बताइएगा, बजट आज पेश किया जाएगा, क्या क्या तजवीज़ हैं जो कि ज़ेर गौर हैं? जी बिल्कुल, आइंदा माली साल 2025-26 का जो 17,600 अरब रुपए का वफाकी बजट है वो आज पेश किया जाएगा, जिसमें तकरीबन 2,000 अरब रुपए के नए टैक्स आयद होने का इम्कान जाहिर किया गया है। कौमी असम्बली में बजट पेश करने से कबल शाम 3 बजे जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का खसूसी इजलास मुनक्किद हुआ था, जो कि अब कुछ ही देर में शुरू होगा, जिसमें बजट मसौदे और सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे की मंजूरी भी दी जाएगी। स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास जो है वो आज शाम 5 बजे होगा, जिसमें वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब वफाकी बजट पेश करेंगे। जिस वफाकी बजट में जो है सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% तक, जबकि कम से कम तनख्वाहों में भी इजाफे की तजवीज़ दी गई है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा और 30% अलाउंस मिलने का इम्कान है, और इतहैक रिलीफ अलाउंस बुनियादी तनख्वाहों में जम करने की जो है तजवीज़ भी पेश की गई है। तनख्वाहदार तबके के लिए इनकम टैक्स स्लैब में भी दरद बदल करके टैक्स छूट की सालाना हद 6 लाख रुपए से जायद करने की तजवीज़ जो है वो ज़ेर गौर है, जबकि हतमी फैसला वज़ीर-ए-आज़म वफाकी काबीना के इजलास में करेंगे। वफाकी बजट में नॉन फाइलर्स के लिए मजीद सख्त इकदाम किए जाने का इम्कान है। नॉन फाइलर्स के लिए जो है बैरूनी मुल्क जाने पर पाबंदी बरकरार रहने की तवक्को भी की गई है। नॉन फाइलर्स के 50,000 रुपए निकलवाने पर जो है वह विद होल्डिंग टैक्स 0.6% से बढ़ाकर 1.2% होने का इम्कान है, जबकि इसके साथ साथ नए बजट में पेट्रोलियम मसनूआत की कैश खरीदारी की हौसला शिकनी के लिए इकदाम किए जा सकते हैं। आइंदा माली साल 2025-26 का करंट अकाउंट खसारा GDP का मनफी 0.5% रखने का तखमीना भी लगाया गया है। आइंदा माली साल के लिए बरामदात का हदफ जो है वो 35 अरब से लेके 30 करोड़ डॉलर मुकर्रर किया गया है। नए बजट में सूबों को NFC अवार्ड के 8,300 अरब रुपए और दिफाई के लिए जो है 2,550 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि बजट खसारा 6,500 अरब रुपए के करीब रहने का तखमीना भी लगाया गया है। अगर कर्जों की बात की जाए, कर्जों पर सूद अदायगी के लिए जो है 8,500 अरब रुपए खर्च होंगे। इसके अलावा जो है रियल एस्टेट सेक्टर से वाबस्ता बिल्डर्स और डेवलपर्स की रजिस्ट्रेशन शुरू करने की भी जो है वो तजवीज़ ज़ेर गौर है। इसके साथ साथ ओवरसीज पाकिस्तानियों को तामीराती शोबे में सरमायाकारी के लिए मराद देने की तजवीज़ जो है वो भी ज़ेर गौर है, जबकि हुकूमत ने IMF को पुरानी गाड़ियों की दरामद पर टैक्सेस कम करने की तजवीज़ भी दी है। ज़राए का मजीद कहना है कि आइंदा बजट में जो है 5 साल पुरानी गाड़ियों की दरामद की तजवीज़ है, जबकि गाड़ियों पर एडिशनल कस्टम्स ड्यूटी भी मरहला अवार खत्म करने के साथ साथ रेगुलेटरी ड्यूटीज में भी कमी की सिफारिश की गई है। दूसरी जानिब अगर बात की जाए तो सेनेट इजलास भी आज शाम 6 बजे जो है वो तलब है, जिसमें 8 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया है। सेनेट इजलास में सेनेटर फैसल सलीम रहमान 3 तरामीमी बिल जो है वो पेश करेंगे। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में तरमीम पर रिपोर्ट भी ऐवान में पेश की जाएगी। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो अपोजिशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बजट पर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला किया है। पार्टी जराये के मुताबिक जो है PTI की जानिब से बजट के खिलाफ एहतजाज करने की तैयारियां जारी है। बजट के लिए मनसूबा बंदी तय की जा रही है कि इस हवाले से आज जो है PTI ने मुशावरत के लिए अहम इजलास जो है वो आज तलब किया था। जराये का कहना है कि इजलास में पार्टी के तमाम रहनुमाओं को शिरकत करने की हिदायत की गई है। इजलास में पार्टी के अंदर और पार्लियामेंट के अंदर और बाहर जो एहतजाज पर ज़ेर गौर किया जा रहा है। जी अच्छा उमैर, हमें ये बताइएगा, जैसे कि बजट की तैयारी में IMF के साथ जो होने वाले मुज़ाकरात हैं उनको ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखा गया है। अगर आपकी माहिरीन से बात हुई है, माहिर मुआशियात से, तो वो क्या बताते हैं ये जो आने वाला बजट है ये IMF के कितना ज़ेर असर है, कितना IMF का इसमें अमल दखल होगा?
देखें, अगर आप बात कीजिए तो अगर आप देखें IMF की जो वेबसाइट है वहां पर अगर आप 2025 बजट के हवाले से कुछ भी सर्च करें तो मुख्तलिफ जराए ने ये दावा किया है कि तमाम तर बजट जो है वो IMF की जानिब से ही जारी करता है, लेकिन अब ये कहना कबल इस वक्त होगा जब बजट का मसौदा जो है जो अभी तक सामने आया है और अभी तक जो ऐलानात आगे आने वाले हैं उसके बाद ही हम कह सकते हैं कि बजट जो है वो IMF के कहने पर बनाया गया है या जो हमारे वजीर है उनके कहने पर। अच्छा उमेर, ये भी बताइएगा कि कौन से शोबे हैं, फॉर एग्जांपल हम तालीम की बात कर लें या सेहत या इंफ्रास्ट्रक्चर, बजट में जिनको तरजीह दी गई हो? काफी जो देखें मुख्तलिफ जो जी उमेर। देखें मुख्तलिफ जो हमारे फील्ड्स हैं उस पर मुख्तलिफ किस्म के बजट जो है वो दिए गए हैं। इस पर अगर बात की जाए तो हमारे पास ये गाड़ियों पर सस्ती होने की जो है उस पर बात की गई है। इसके साथ साथ जो है अशिया जो महंगी और सस्ती होने जा रही है उस पर काफी बात की जा रही है। ये बताया जा रहा है कि जो हमारी अशिया जो महंगी है और बात सस्ती होने की तवक्को की जा रही है, जिसमें जराए ने ये भी दावा किया है कि 850 सीसी तक की मकामी गाड़ियों पर जनरल सेल्स टैक्स भी जो है वो उसकी शरह जो है वो 12.5% से बढ़ाकर 18% करने की तजवीज दी गई है, जिसके नतीजे में छोटी गाड़ियां महंगी हो सकती है। इसके साथ साथ इसी तरह जो बेकरी मसनूआत है, खाद और कीड़े मार अद्वियात पर भी टैक्स आयद किए जाने की तजवीज ज़ेर गौर है, जिसके नतीजे में ये अशिया भी महंगी होने का इम्कान है। दूसरी जानब जो बजट में सिगरेट और मशरूबात पर टैक्सों में कमी की तजवीज भी दी गई है, जिसके बायस ये मसनूआत सस्ती हो सकती है। यहाँ पर जराए ने यह दावा किया है कि हर साल जो है सिगरेट पर टैक्स बढ़ाने की पुरानी रवायत खत्म करने पर भी गौर किया जा रहा है। बजट में जो है ये प्रॉपर्टी सेक्टर से मुतालिक भी अहम फैसले मुतवक्के हैं। इसके साथ साथ अगर बात कीजिए तो हुकूमत ने टैक्स नेट को वक्त देने के लिए सोशल मीडिया और डिजिटल प्लेटफॉर्म से आमदन हासिल करने वालों को भी टैक्स के दायरे में लाने की तैयारी मुकम्मल कर ली है। खास तौर पर जो बैरूनी मुल्क से फ्रीलांसिंग या सोशल मीडिया के जरिए कमाने वालों पर इजाफी टैक्स लगाने की तजवीज जो है वो दी गई है। जी अच्छा उमेर, ये बताइएगा कि कल जो इक्तिसादी सर्वे जारी किया गया था उसमें क्या आदाद शुमार बताए गए थे? जी उमेर। उमेर से हम दोबारा राबता कायम करने की कोशिश करेंगे। नए माली साल के लिए तकरीबन 18,000 अरब रुपए का बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। नए बजट में गैर तरक्याती अखराजात 16,286 अरब रुपए होंगे, जबकि अगले साल बजट खसारा जो है वो GDP का 5% तक रहने का इम्कान बताया गया है, जो 6,501 अरब रुपए बनता है। तमाम शोबों में टैक्स इस्तिस्ना ख़त्म करने की तजवीज़ दी गई है, जबकि टैक्स रेवेन्यू का हदफ 14,131 अरब रुपए और नॉन टैक्स रेवेन्यू वसूली का हदफ 5,167 अरब रुपए किए जाने की तजवीज़ है। नॉन टैक्स रेवेन्यू मिलाकर 19,298 अरब रुपए का हदफ मुकर्रर किया गया है। बजट में 2.5% की शरह से कार्बन लेवी भी आयद किए जाने की तजवीज़ शामिल है। इसके अलावा जो तरक्याती अखराजात हैं, वफाकी तरक्याती बजट 1,000 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है, जिसमें 120 अरब रुपए की लागत से तामीर होने वाले N5 शाहरा भी इसमें शामिल है। आपको बताएं कि माली साल के लिए तकरीबन 17,600 अरब रुपए का बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। तकरीबन 2,000 अरब रुपए के नए टैक्स आयद होंगे। नए बजट में गैर तरक्याती अखराजात 16,286 अरब रुपए होंगे, जबकि अगले साल बजट खसारा GDP का 5% तक रहने का इम्कान है, जो 6,501 अरब रुपए बनता है। तमाम शोबों में टैक्स इस्तिस्ना खत्म करने की भी तजवीज़ है। टैक्स रेवेन्यू का हदफ 14,131 अरब रुपए और नॉन टैक्स रेवेन्यू वसूली का हदफ 5,167 अरब रुपए तजवीज़ किए जाने का इम्कान है। मोहम्मद उमैर हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। उमैर, कल जो इक्तिसादी सर्वे जारी किया गया था उसमें क्या बताया गया था वज़ीर ख़ज़ाना की जानिब से, किस हद तक अहदाफ को हासिल किया गया? देखें, गुज़िश्ता रोज जो इक्तिसादी सर्वे जारी किया गया था उसमें उसके मुताबिक जो महंगाई की शरह थी वो 12% के हदफ के मुकाबले में सिर्फ 5% तक महदूद रही थी, जो अवामी सतह पर निस्बतन मुस्बत पेशरफ्त करार दी जा रही थी। इस ज़राए के मुताबिक जो सालाना फी किस्त थी उसकी आमदन का हदफ जो था वो तकरीबन
ٹھیک ہے، عمیر کو ہم عمیر تک ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی، دوبارہ ان سے رابطہ کریں گے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، آج 10 جون ہے اور بجٹ پیش کیا جائے گا، 5 بجے یہ بجٹ پیش کیا جائے گا۔ بجٹ میں سبسڈیز کے لیے 1186 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ذرائع نے بتایا ہے کہ حکومت ریٹیلرز پر بھی ٹیکس کی وصولی مزید سخت کرنے جا رہی ہے۔ محمد عمیر سے ایک بار پھر سے رابطہ بحال ہوا ہے۔ جی عمیر۔ جی دیکھیں، جس طرح میں بات کر رہا تھا کہ گزشتہ سالانہ گزشتہ روز جو اقتصادی سروے جاری ہوا تھا، اس کے مطابق جو مہنگائی کی شرح تھی وہ 12% کے ہدف کے مقابلے میں صرف 5% تک محدود رہی تھی، جبکہ جو عوامی سطح پر نسبتاً ایک مثبت پیش رفت قرار دی جا رہی تھی۔ یہاں پر ذرائع کے مطابق یہ بتایا جاتا ہے کہ سالانہ فی کس آمدن کا ہدف جو تھا وہ 5,43,969 روپے مقرر کیا گیا تھا، جبکہ تاہم اصل فی کس آمدن جو تھی وہ 34,794 روپے کے کم، یعنی تقریباً 5,09,175 روپے فی رہی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹیکس آمدن جو تھے وہ 7,799 ارب روپے کے ہدف کے مقابلے میں 8,393 ارب روپے ریکارڈ کی گئی تھی۔ جی اچھا یہ بتائیے گا عمیر، تنخواہ دار طبقے کو کتنا ریلیف ملنے کی امید ہے؟ کیا بتایا گیا ہے اس حوالے سے؟ کوئی تجاویز ہے؟ دیکھیں، اب تک جو تنخواہ دار طبقے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے تو وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ 7 سے 10% تک ریلیف دینے کی توقعات کی جا رہی ہے، لیکن یہ کہنا اب قبل از وقت ہوگا، کیونکہ یہ جو فیصلہ ہے یہ آج ہونے والے وفاقی کابینہ کا جو اجلاس ہے اس میں اہم فیصلہ ہوگا۔ ذرائع نے 6% جو ہے وہ اضافے کی جو تجویز ہے وہ دے دی ہے کہ 6% تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ اچھا عمیر، یہ بھی بتائیے گا کہ بجٹ میں بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات تجویز کیے گئے ہیں؟ دیکھیں، اب تک جو مسودہ آیا ہے اس میں کافی جو بجٹ کے حوالے سے باتیں کی گئی ہے، لیکن بے روزگاری کے حوالے سے یہ بات کی گئی گزشتہ رات، جو جیسے کہ وفاقی وزیر نے بات کی، جو کہ وزیر خزانہ ہے، انہوں نے بات کی کہ ہمارے دعوے وہ نہیں ہے کہ ہم 1 لاکھ نوکریاں دیں گے یا ہم گھر دیں گے، ہم وہ کام کریں گے جو ہمارے بس میں ہو۔ اب تک جو بے روزگاری ہے اس حوالے سے کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی۔ اچھا، نان فائلرز کے لیے کتنے سخت اقدامات جو ہیں وہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے؟ دیکھیں، جو نان فائلر ہے ان کے لیے مزید جو ہے ان کے گرد جو گھیرا ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2025-26 کے بجٹ میں نان فائلرز پر بیرونی ملک سفر کرنے پر پابندی عائد کرنے کی جو تجویز ہے وہ زیر غور ہے، جبکہ بینک سے اگر وہ لوگ 50,000 روپے یا زائد کی رقم نکلوانے پر وتھ ہولڈنگ ٹیکس کی شرح 0.6% سے بڑھا کر جو ہے 1.2% کرنے کا فیصلہ جو ہے وہ بھی زیر غور ہے۔ تاہم جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ نان فائلرز کی موبائل فون سمز اور انٹرنیٹ ڈیوائسز بلاک نہیں کی جائیں گی، البتہ جو نان فائلرز پر گاڑیوں اور جائیداد کی خریداری پر پابندی برقرار رہے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے نان فائلرز کسی قسم کی مالیاتی ٹرانزیکشن، شیئر خریدنے یا میوچول فنڈز میں سرمایہ کاری بھی نہیں کر سکیں گے۔ جی اچھا عمیر، یہ بھی بتائیے گا کہ کسانوں اور مزدوروں کے لیے اس بجٹ میں کیا مراعات رکھی گئی ہیں؟ کوئی تجاویز پیش کی گئی ہیں کسانوں کے لیے بھی؟ جی تاحال اس طرح کی جو مسودہ ہے اس میں جو اس طرح کسانوں کے حوالے سے کوئی ایسی بات تو سامنے نہیں آ رہی، البتہ جب جو بجٹ ہے وہ جب پیش کیا جائے گا اسمبلی میں تو تب ہم اس پہ کچھ کہہ سکتے ہیں کہ کسانوں کے لیے کیا کہا جا رہا ہے۔ اچھا عمیر، یہ بتائیے گا ریئل اسٹیٹ اور جو پراپرٹی کا سیکٹر ہے ان کے بڑے تحفظات اور رہے ہیں اس سارے بجٹ کے حوالے سے، ان کے لیے کوئی خاص اقدامات یا کوئی خاص تجاویز ہیں اور کیا انہیں بجٹ سے پہلے اعتماد میں لیا گیا؟ ریئل اسٹیٹ کے بارے میں بھی کافی جو ہے وہ باتیں سامنے آ رہی ہے کہ جو ریئل اسٹیٹ ہیں اس میں وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر آئندہ بجٹ میں جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ اور تعمیراتی شعبے کو ریلیف ملنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، اور سمندر پار پاکستانیوں کے لیے بھی تعمیرات کے شعبے میں سرمایہ کاری کے لیے سہولیات دینے کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے جو ہے پراپرٹیوں پر فیڈر ایکسائز ڈیوٹی ختم کی جائے گی، اور اوورسیز کے لیے جو ہے پراپرٹی خریداری پر ٹیکس چھوٹ کے لیے NOC کی پابندی جو ہے وہ بھی ختم کی جائے گی۔ ذرائع نے مزید یہ دعویٰ کیا ہے کہ ریئل اسٹیٹ پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم کرنے کی تجویز بھی تیار کر دی گئی، جبکہ FBR 1 جولائی سے پراپرٹی کی خریداری پر FID ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر سکتی ہے۔ جی اچھا یہ بھی بتائیے گا عمیر کہ ایکسپورٹ کو بڑھانے اور امپورٹ کو بیلنس کرنے کے لیے کیا اقدامات تجویز کیے گئے ہیں؟
उमैर से एक बार फिर से राबता करेंगे। अहम खबर है, आज 5 बजे कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाएगा। तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। आइंदा माली साल 2025-2026 के विफाकी बजट के अहम निकात भी सामने आ चुके हैं, जिसके मुताबिक कर्ज़ों पर सूद की अदायगी के लिए 8,207 अरब रुपये और दिफा के लिए जो है वो 2,550 अरब रुपये मुख्तस करने की तजवीज़ है। उमैर, आपसे सवाल ये था कि एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए और इम्पोर्ट को बैलेंस करने के लिए कुछ इकदाम तजवीज़ किए गए हैं बजट में? जी, काफी इकदाम जो है वो ज़ेरे बहस आएंगे। जो वफाकी काबीना का इजलास है, इसमें इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से भी और तमाम जो बिल्स हैं, वो मसौदा जो है वो उस पर काफी बहस जो है वो आज की जो वफाकी काबीना का इजलास है उसमें किया जाएगा और उसका जो एलामिया वो भी जो इजलास है उसके बाद जारी किया जाएगा और उसके बाद 5 बजे जो है ये तमाम बिल जो है जो भी वफाकी काबीना के इजलास में मंजूरी की जाएगी वो। उमैर से राबता बहाल करने की कोशिश करेंगे। माली साल के लिए तकरीबन 17,600 अरब रुपए का बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। तकरीबन 2,000 अरब रुपए के नए टैक्स आयद होंगे। नए बजट में गैर तरक्याती अखराजात 16,286 अरब रुपए होंगे, जबकि अगले साल बजट खसारा GDP का 5% तक रहने का इम्कान है, जो 6,501 अरब रुपए बनता है। तमाम शोबों में टैक्स इस्तिस्ना खत्म करने की भी तजवीज़ दी गई है। माहिर मुआशियात मीर मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मीर साहब, क्या उम्मीद की जा सकती है? बजट आने वाला है, किस हद तक रिलीफ मिलने की उम्मीद है? माली साल के लिए तकरीबन 17,600 अरब रुपए का बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा और तकरीबन 2,000 अरब रुपए के नए टैक्स आयद भी होंगे। एक बार फिर से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है माहिर मुआशियात मीर मोहम्मद अली साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। बताइएगा, बजट आने वाला है, क्या उम्मीद रखी जाए इस बजट से? जी मीर साहब, आज 5 बजे बजट पेश किया जाएगा कौमी असम्बली में। तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल हो गए हैं, तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और माली साल के लिए तकरीबन 17,600 अरब रुपए का बजट है, जो कि आज असम्बली में पेश किया जाएगा। इसकी जो तजवीज़ सामने आई हैं उसमें यह भी बताया गया है कि नए बजट में गैर तरक्याती अखराजात 16,286 अरब रुपए होंगे, जबकि अगले साल बजट खसारा GDP का 5% तक रहने का इम्कान है, जो 6,501 अरब रुपए बनता है। एक बार फिर से बात करेंगे। माहिर मुआशियात मीर मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मीर साहब, बजट से क्या उम्मीदें वाबस्ता की जा सकती हैं? किस तरह का बजट होगा? आप सब उम्मीदें लगाते क्यों हैं, बशमूल मेरे? इस मुल्क में कभी आज तक आवाम की बेहतरी का कोई बजट आया है? नहीं आया है। बजट एक ऐसी चीज है कि ये हुकूमत अपने ही अखराजात पूरे नहीं कर सक रही है। ऑल टाइम हाई बोरोइंग है हमारी। इस वक्त हम क्या और टैक्सेस लगा रहे हैं, सुन रहे हैं कि GST को 18 से 20% कर दिया जाएगा, दूसरी चीजें हो रही हैं। हमारी इकोनॉमी 2.7% GDP ग्रोथ है, विच इज वन ऑफ द लोएस्ट ग्रोथ। एग्रीकल्चर जो है वो 1.5% नेगेटिव ग्रोथ है, सॉरी LSM की, और एग्रीकल्चर की ग्रोथ भी कम है। मेरे ख्याल में कोई रिलीफ नहीं है इस बजट में। ज्यादा तवक्कुआत रखेंगे तो फिर ज्यादा दुख होगा। अच्छा, IMF के ज़ेरे असर ये बजट है। यकीनन IMF की जो शराइत हैं उसके ही हिसाब से ये बजट तैयार किया जा रहा है, तो अवाम को इसमें कोई रिलीफ मिलने की उम्मीद नहीं है, या आपको लगता है कि पिछले जो बजट पेश किए गए हैं उनसे ज्यादा सख्त ये बजट होगा? देखिए, जब आप IMF से पैसे लेंगे तो वो अपने पैसे को सिक्योर करेगा ना। जैसे आप बैंक से भी पैसे लेते हैं तो आपको किस्त देनी पड़ती है। जब आप बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेंगे IMF से, और पिछले 58 इयर्स में 25 टाइम्स हम IMF के पास गए हैं। IMF तो हमारे पास नहीं आता है। हम यहाँ सियासतदान जो है अपना सारा मलबा IMF के ऊपर डाल देते हैं कि IMF हमसे जबरदस्ती ये बजट बनवा रहा है। बिल्कुल नहीं जबरदस्ती वो बनवाते। वो ये कहते हैं कि सब्सिडीज ना दें, वो ये कहते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी को सही ग्रिड में रखें, लॉसेस पूरे करें, वो ये कहते हैं कि प्राइवेटाइजेशन करें। ऐसी 15 चीजें वो ये जो कहते हैं वो हमें खुद से ही करनी चाहिए। हमें IMF के कहने से पहले ही ये करनी चाहिए। स्टेट ओन एंटरप्राइजेस जो हैं वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स लॉस के अंदर है, अक्यूमुलेटेड लॉस जो है उनका,
وہ ہم پرائیویٹائز نہیں کرتے, ہم بیچتے ہی نہیں اس لیے کہ اس میں سے نوکریاں جائیں گی تو ان کو ووٹ نہیں ملے گا. ہر طریقے سے یہی ہو رہا ہے کہ ٹیکس نیٹ کو نہیں بڑھا رہے ہیں, ٹیکس کے پرسنٹیج کو بڑھاتے جا رہے ہیں ورٹیکلی. ٹیکس نیٹ ہاریزونٹلی بڑھنا چاہیے. آج کے ڈیجیٹل دور میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ایف بی آر ساری کیا کہتے ہیں اس کو آڈٹس کروانا شروع کرے تو لوگ گھبرائیں گے بھی نہیں. یہاں پہ لوگ گھبراتے ہیں ٹیکس دینے سے نہیں بلکہ ٹیکس لینے والے سے گھبراتے ہیں. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا کہ نان فائلس کے لیے جو اقدامات کیے جائیں گے کہ نان فائلس سے جی ایس ٹی 18 سے بڑھا کر 20% کیے جانے کا امکان ہے, پھر وہ جو ہے ان پہ سفر کی بھی پابندیاں لگائی جائیں گی, اس کے علاوہ 50,000 نکلوانے پر ود ہولڈنگ ٹیکس ہوگا, یہ اقدامات آپ کو لگتا ہے کہ کارگر ثابت ہوں گے؟ دیکھیے سفر پہ تو پابندی کوئی نہیں لگا سکتا. ہر شہری کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے سفر کرنا, وہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ سفر ٹریول کے اوپر بین لگا سکے. مگر جو نان فائلرس کے لیے جو بھی وہ سختیاں کریں گے میرے خیال میں صحیح ہے, کرتے بالکل ہونی چاہیے. آپ ٹیکس نہیں پے کر رہے ہیں, ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں تو ظاہر ہے آپ کے اوپر سختی تو ہوگی. اچھا میر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا حکومت اپنے اخراجات میں کمی کا کوئی منصوبہ رکھتی ہے یا صرف عوام پر ہی بوجھ ڈالنا ہے؟ نہیں, کمی تو کچھ نہیں, یہ کبھی کوئی چیز کم نہیں کرتے. آپ نے دیکھا ابھی سینٹ اور کیا کہتے ہیں نیشنل اسمبلی کے ہیڈز کی تنخواہ 600% بڑھا دی ہے. یہ ایک عجیب سا گورکھ دھندا ہے پاکستان میں کہ ایک منسٹر کی تنخواہ 3-4 لاکھ روپے ہوتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 2 مہینے تک تنخواہ نہیں لیں گے, مگر 9 کروڑ کی گاڑی میں گھوم رہے ہیں, وہ بھی حکومت کی ہے. 28 کروڑ روپے مہینے کا خرچہ ہے ان کے آفس چلانے کا, وہ بھی حکومت کی. اچھا میر صاحب حکومت یہ بھی دعویٰ کرتی ہے کہ یہ بجٹ جو ہے وہ معاشی بحالی کا بجٹ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کیسا ہے؟ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتائیں کہ ٹیکس ریونیو کا ہدف 14,131 ارب روپے اور نان ٹیکس ریونیو وصولی کا ہدف 5,167 ارب روپے تجویز کیے جانے کا امکان ہے. تاجر اتحاد کے چیئرمین عتیق میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. عتیق صاحب, تاجروں کے جو تحفظات تھے کیا امید رکھی جا سکتی ہے بجٹ میں وہ حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ جی عتیق صاحب دوبارہ سے ان سے رابطہ ہم قائم کریں گے. آپ کو بتائیں کہ آج 10 جون ہے, بجٹ پیش کیا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی شروع ہو چکا ہے اور 5 بجے یہ بجٹ پیش کیا جائے گا. تمام تر تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں. بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافہ اور تمام سیلری سلیب پر 2.5% ٹیکس کم کرنے کی تجویز دی گئی ہے. اس کے علاوہ پینشنرز کے لیے 10% اضافے کا امکان ہے, جبکہ پینشن میں 1,055 ارب روپے مختص سے کیے جائیں گے. تاجر اتحاد کے چیئرمین عتیق میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عتیق صاحب بہت شکریہ. آپ کا بتائیے گا تاجروں کے تحفظات آپ کو لگتا ہے کہ اس بجٹ میں حل ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں, کیا امیدیں وابستہ ہیں؟ دیکھیے, جہاں حکمران پورا سال اپنے اعداد و شمار کو بہتر بتاتے رہے ہیں, اب اقتصادی سروے میں برملا اعتراف کیا گیا کہ بہت سے اہداف پورے نہیں ہو سکے اور ابھی بھی کچھ مشکلات ہیں, تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کچھ اشارے ایسے بھی ہیں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ قرض کا جو ایک پہاڑ کھڑا ہے, اسی طرح بیسک نیڈز پر ٹیکسز لگے ہیں انڈائریکٹ, اور دوسرا بجلی کی مہنگی قیمتیں ہیں, ایک اینٹی بزنس انوائرمنٹ پنپ گیا ہے. تو اس میں حکومت جس نے کچھ سنجیدگی کے ساتھ پورا سال اس طرح کے اقدامات نہیں کیے کہ جس سے کوئی صورتحال معیشت کی بہتر ہو, سیر سپاٹے میں وقت گزار دیا, اپنی تنخواہیں بڑھانے میں وقت گزار دیا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ سرکاری اخراجات وہ کم نہیں ہوئے, مراد بڑھا دی, تنخواہیں بڑھ گئی پارلیمنٹرینز کی. تو سارا سال تو انہوں نے اپنے لیے کچھ کیا. تو حکومت کے اگر عوام کے لیے کچھ کرنا ہوتا تو دیکھیے 2 سال سے بجلی فری دے دیں گے, بجلی کی قیمتیں کمی کر دیں گے, آئی پی پی سے نئے معاہدے کریں گے, لیکن آج بحران
اپنی جگہ موجود ہے، نہ قیمتیں کم ہوئی، نہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوا. تو میرا نہیں خیال کہ اس بجٹ سے ہمیں کوئی توقعات وابستہ کرنی چاہیے. ہاں البتہ اعداد و شمار ضرور کچھ ابتدا میں پیش کیے جائیں گے تاکہ بجٹ کے بارے میں تعریفی ڈنکے بجانے ان کے مخصوص لوگوں سے ڈنکے بجوا لیے جائیں. بجٹ بہت اچھا تھا، بجٹ متوازن تھا. یہ ایسی بات ہے جیسے کسی وینٹیلیٹر پہ پڑے مریض کے بارے میں کہا جائے ماشاءاللہ بہت اچھی صحت ہے، ابھی اٹھ کے کھڑا ہو جائے گا. تو یہ حکومت کے پرانے طریقے ہیں. تو عوام کو خوش نہیں ہونا چاہیے بلکہ عوام کو اپنی خاموشی کی سزا قبول کرتے اس بجٹ میں بھی اب جو اشاریے سامنے آئیں گے، جو فیصلے سامنے آئیں گے، جو ٹیکسز سامنے آئیں اس کی ادائیگی کے لیے تیار رہنا چاہیے. میں نہیں سمجھتا اس حکومت سے پچھلے 3 سال سے جو ہمیں نت نئے اعصابی بھی اور دیگر معاملات میں بھی جو تکلیفیں پہنچی ہیں، تو آئندہ کوئی ہماری مشکلات کا ازالہ ہو جائے گا، ایسا پاسبل نظر نہیں آتا. عتیق صاحب، بجٹ پیش کرنے سے پہلے کیا تاجروں سے کوئی مشاورت کی گئی، ان کی تجاویز دی گئیں، ان سے کوئی مشورہ کیا گیا، یا آپ نے اپنے تحفظات ان تک پہنچائے، یا پھر یہ حکومت کی ایک مرضی کا بجٹ ہے؟ دیکھیں حکومت کو تو اس سے سبق لینا چاہیے تھا کہ ایک ملکی تاریخ میں یہ تاجر دوست اسکیم اپنی غلط شرح کی وجہ سے، غلط طریقہ کار کی وجہ سے، یہ ملکی تاریخ کی بدترین اسکیم تھی جو اس سے برا، جس کے 5 کہا جائے کہ یہ 500 ارب اس میں اس کا تخمینہ اہداف کا تھا، اور وہ 30-33 ارب میرا خیال ہے 33 لاکھ روپے بھی وصول نہ ہو پائے. تو اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس سے سبق نہیں لیا کہ اس کی اصلاح کرتے، اس سے کوئی تاجروں سے مشاورت کرتے. جو آئی ایم ایف کے اثر و رسوخ پاکستان کی مالیاتی معاملات سے بڑھ رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ مقامی لوگوں میں بالکل دمخم نہیں رہا کہ وہ اپنے لوگوں سے مشاورت کریں. اب جو حکم اوپر سے آتا ہے وہ امپلیمنٹ کر دیا جاتا ہے. ایک سودی دیوتا ہے جو پاکستان کے عوام کی جس کی بھینٹ چڑھایا جا رہا ہے، اسی کے اہداف پہ بجٹ بنتا ہے. بجٹ میں آدھے سے زیادہ جو سودی قسط ہے وہ آئی ایم ایف کی ہے. تو مجھے بتائیے کہ پہلی بجٹ خسارے کا ہے، محصولات پورے ہونے کے بھی توقعات نہیں ہیں، کوئی ہدف ٹیکسیشن کا وہ پورا نہیں ہو سکے گا، اور پھر اس کے بعد جمع جوڑ کر کے لوگوں کے خون نچوڑ کے آئی ایم ایف کو سود کی قسط دی جائے گی. تو ضابط الہی ہے، میں نہیں سمجھتا اس کو بجٹ کہا جا سکے گا. یا اس طرح کے جو مالیاتی معاملات ہیں دنیا کی کسی قوم کو ترقی دے سکیں، کسی ہماری عوام کو خوشحالی دے سکیں، مجھے دور دور تک آثار نظر آتے نہیں ہیں. اس لیے کہ اگر حکمران سنجیدہ ہوتے تو غیر ملکی دورے کم کر دیتے، کابینہ کا سائز کم کر دیتے، اپنے اخراجات کم کر دیتے، اپنی مفت گاڑیاں، مفت پیٹرول، مفت بجلی، یہ جو للے تو للے ہیں یہ قوم پہ مثال کرتے کہ ہم بھی اپنی آسائشوں میں سے قربانی دیتے. لیکن ایسا نہیں رہا، ایسا ہوا نہیں. اپنے تمام تر معاملات تو انہوں نے سیدھے رکھے، لیکن ساری مشکلات ٹیکسوں کی صورت میں عوام پر انہوں نے نازل کی. عتیق صاحب، آپ نے ذکر کیا حکومتی اخراجات کا، تو کیا حکومت اگر اپنے اخراجات کم کرتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے ہم نکل جاتے؟ اور کیا حکومت کرنا نہیں چاہتی، یا حکومت کے پیروں میں آئی ایم ایف کی بیڑیاں اس قدر سخت ہیں کہ وہ عوام کو ریلیف دے ہی نہیں پاتے؟ دیکھیے آئی ایم ایف کی بیڑیاں حکومت کے پیروں میں نہیں ہے، وہ ہمارے پیروں میں ہے. یہ تو اپنا کام سیدھا کر کے نکل جائیں گے. کوئی بھی حکومت آئے گی وہ یہ وبال ہم پر، اس لیے کہ یہ کچھ عرصے پہلے ڈیفالٹ کے قریب جو ایک باتیں کی جا رہی تھی، آئی ایم ایف نے ہمیں ڈیفالٹ نہیں ہونے دیا، کیونکہ آئی ایم ایف ہمیں بھرنے نہیں دے گا، یہ ہمیں جینے نہیں دیں گے. تو جس کو دنیا میں پاکستان جیسے چند ہی ممالک ہوں گے جو اپنا پورا محصولات آئی ایم ایف کی نظر کر دیتے ہیں، تو آئی ایم ایف کو ظاہر سی بات ہے پاکستان کہاں چھوڑے گا وہ. تو یہ کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے ہم نکلنے والے ہیں، یہ ہمارا آخری پروگرام ہوگا. لیکن آپ دیکھیں یہ ان کا ایک ایسا جملہ بن گیا جو جیسے کسی کی کوئی ایک عام بات ہوتی ہے اور وہ بات پہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے ہم باہر آ جائیں گے.
लेकिन कहाँ आ सके। मौजूदा हुकूमत का तो एक ही डायलॉग है कि बस ये आखिरी प्रोग्राम है, लेकिन मजीद कर्जे लेने के बाद ये कहा जाए कि हमारा आखिरी प्रोग्राम है, ये कैसे मुमकिन है। इसलिए ये मुल्क की तारीख के इंतहाई भयानक कर्जों की सतह हम पर है। तो मुझे तो सिवाय अंधेरे की चारों तरफ कुछ नजर नहीं आता, और आने वाले वक्त में मुआशी एतबार से, मालियाती एतबार से मैं बेहतर नहीं समझता। हमसे कोई मुशावरत नहीं करता, कोई नहीं पूछता, इसलिए कि उन्हें पता है कि पूछने का फायदा कोई नहीं। हमने तो एक खास हदफ पूरा करना है, फिर हमें कर्जे मिल जाएंगे, IMF इनाम में कर्जा दे देगा। हमारा काम कर्जों से चल जाता है, हमें ताजिरों के साथ वक्त जाया करने की जरूरत क्या है। और वो कर्जे जो हम लेंगे हमारी जरूरियात पे पूरे होंगे, तो उसे पूरा इस अवाम ने है। हम तो अपने घरों में निकल जाएंगे, कोई लंदन निकल गया, कोई अमेरिका, कोई दुबई जाके चला जाएगा, अपने अपने घरों में जाए, की औलादें मौजूद हैं। तो इसलिए ये कौम को सोचना चाहिए कि कौन लोग हमारे पल्ले पड़े हैं और हमारा मालियाती मुस्तकबिल क्या है, हमारी मैशियत कहाँ जाएगी, हमारे बच्चों की क्या मुस्तकबिल है। इसलिए बजट की जो भी आवाजें मैं सुन रहा हूँ बड़ी हौलनाक हैं, और इसमें हमारे लिए कुछ भी नहीं है। कांटों की एक टोकरी है जिसमें हम फूलों की तवक्को रखें तो ये खुद फरेबी होगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे, और उनका ये कहना था कि आवाम को इस बजट से कुछ ज़्यादा उम्मीदें नहीं वाबस्ता करनी चाहिए, क्योंकि ये बजट IMF के ज़ेर असर है और इसमें आवाम को रिलीफ मिलने के जो तवक्कुआत हैं वो काफ़ी कम हैं। ताजरों ने भी इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि जो आने वाला बजट है उनसे कोई ज़्यादा उम्मीदें नहीं रखी जा सकती।